अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं ज़बीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं बहादुरपुरा फ्लाई ओवर को बानिए जामे निज़ामिया हजरत फजीलत जंग के नाम से मौसूम करने वजीर बल्दी नज़्म व नसक़ तारक रामाराव का ऐलान। तेलंगाना में गर्मी की शदीद लहर और बारिश की भी पेश क़यासी। मजहब की सियासत करने वालों को बख्शा नहीं जाएगा, वजीर तारक रामाराव का इंतबाह। और अब खबरों की तफसील। तेलंगाना के वजीर बल्दी नज़्म व नसक़ तारक रामाराव ने शहर हैदराबाद के बहादुरपुरा में तामीर करदा फ्लाई ओवर को बानिए जामे निज़ामिया फजीलत जंग हज़रत अनवारुल्लाह फ़ारूक़ी के नाम से मौसूम करने का ऐलान किया है। उन्होंने आज रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद व सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी, वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली और दिगर के साथ मिलकर बहादुरपुरा फ्लाई ओवर का इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की तजवीज़ पर वज़ीर तारक रामाराव ने कहा कि फ्लाई ओवर के नाम को बानिए जामे निज़ामिया के नाम से मौसूम करने के लिए बहुत ही जल्द जियो जारी किया जाएगा। इस फ्लाई ओवर की तामीर के लिए 45 जायदादों को हासिल किया गया था। ये पुल 690 मीटर तवील 13 सुतून वाला है। इस फ्लाई ओवर ब्रिज की तामीर का काम स्ट्रेटेजिक रोड डेवलपमेंट प्लान मरहला अव्वल के हिस्से के तौर पर किया गया। नवंबर 2018 में उसकी तामीर का काम शुरू किया गया था। फ्लाई ओवर की तामीर से अब पुराना पुल तक जाने वाली ट्रैफिक जाम में कमी वाक़ई होगी। इस फ्लाई ओवर की तामीर पर 107.47 करोड़ रुपये का सरफा आयद हुआ। सिविल वर्क्स के लिए 44 करोड़ रुपये ही सर्फ हुए, ताहम इजाफी 60 करोड़ रुपये की रकम हुसूल अराजी और दिगर मकासद के लिए खर्च किए गए। पुराना शहर हैदराबाद में SRDP के तहत तकरीबन 8 प्रोजेक्ट्स की शुरुआत की गई है। उनमें एक अंडरपास, 2 ROBs और 5 फ्लाई ओवर्स हैं। उनमें से अब तक दो मुकम्मल हो चुके हैं। एक उप्पुगोड़ा के करीब के अंडरपास ओवैसी जंक्शन के करीब फ्लाई ओवर की तकमील हो गई है और अब इस प्रोजेक्ट में शामिल तीसरा बहादुरपुरा फ्लाई ओवर मुकम्मल कर लिया गया है। तेलंगाना भर में गर्मी और धूप की शदीद लहर जारी है। ऐसे में राहत की खबर यह है कि बारिश की भी पेशकयासी की गई है। सूरत हाल ये है कि लोग दोपहर के वक्त घरों से बाहर निकलने के बजाय घरों में ही रहने को तरजीह दे रहे हैं और ज़रूरी काम के लिए ही बाहर का रुख कर रहे हैं। महकमे मौसमियात ने अगले 2 दिनों के दौरान गर्मी की शदीद लहर जारी रहने का भी इम्कान ज़ाहिर किया है। इसी दौरान आज दोपहर के वक्त बाज़ मकामात पर बादल भी छाए हुए थे और महकमे मौसमियात ने बारिश की पेशकयासी भी की है। रियासती वजीर बल्दी नज़्म व नसक़ तारक रामाराव ने कहा है कि रियासत में के चंद्रशेखर राव की हुकूमत के आने के बाद से मजहब की बुनियाद पर सियासत नहीं की गई। कभी भी मजहब ज़ात पात की बुनियाद पर अवाम में तफरक़ा डालने की कोशिश नहीं की गई और ना ही की जाएगी। हम तरक्की और तामीर की सियासत में यकीन रखते हैं, बर्बादी की सियासत पर नहीं। तारक रामाराव ने हैदराबाद पार्लिमानी हल्के में बेशतर तरक्याती कामों का संग बुनियाद रखा। उन्होंने शहरियों से बात की और उनके मसाइल से वाक़फ़ियत हासिल करते हुए उनको दूर करने की यकीन दहानी की। उन्होंने कहा कि रियासती हुकूमत निज़ाम हैदराबाद के दौर की तारीखी इमारतों का तहफ़्फ़ुज़ करेगी। उसने चार मीनार हल्के में सकाफती विरसे की हामिल इमारतों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ताहाल 90.45 करोड़ रुपये सर्व किए हैं। मिस्टर राव ने निज़ाम दौर हुकूमत में तामीर करदा सरदार महल की बहाली के कामों का संग बुनियाद रखने के बाद खिताब करते हुए कहा कि मजहब की बुनियाद पर सियासत करने वालों को बख्शा नहीं जाएगा, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। ये हर एक की जिम्मेदारी है, वो ऐसे अफराद को सबक सिखाएं और फ़िरक़ा वाराना सियासत करने वालों को काबू में करें। मिस्टर राव ने कहा कि खुद उन्होंने अपना बचपन हैदराबाद में गुजारा है। एबिट्स इलाके में वाक़ ग्रामर स्कूल में उन्होंने तालीम हासिल की। उस वक्त हर साल कुछ न कुछ होने की वजह से कर्फ्यू नाफिज कर दिया जाता था और स्कूल्स बंद हो जाते थे। ताहम अब वो सूरत हाल नहीं है। चंद्रशेखर राव की क़यादत में अमन व अमान की सूरत हाल को मुस्तहकम करने के लिए कई इक़दामात किए गए। ऑनलाइन ऐप के ज़रिए कर्ज हासिल करने वाले नौजवान ने हिरासानी से तंग आकर खुदकुशी कर ली। ये वाक़या कुलसुमपुरा पुलिस स्टेशन के हदूद में पेश आया। जियागुड़ा के रहने वाले राजकुमार ने एक ऑनलाइन ऐप के ज़रिए 12,000 रुपये कर्ज हासिल किए थे। नौजवान ने 4,000 रुपये अक़सात में अदा किए। बकिया रकम के लिए दोस्तों को ऑनलाइन कर्ज के ज़िम्मेदारों की जानिब से पैगामात रवाना किए गए, जिस पर मायूस नौजवान ने फांसी ले ली। बीवी का कत्ल करने के बाद उसका कटा हुआ सर लेकर पुलिस स्टेशन में खुद सुपुर्दगी इख्तियार करने वाले कातिल शोहर ने कल खुदकुशी कर ली। ये वाक़या पुराने शहर के इलाके बीबी बाज़ार में पेश आया। तफसीलात के मुताबिक परवेज़ नामी शख्स की 14 साल कबल समरीन से शादी हुई थी। उसे अपनी बीवी के किरदार पर शक था और 4 माह कबल परवेज़ ने अपनी बीवी का कत्ल करके उसका सर तन से जुदा कर दिया और अपने आप को पुलिस के हवाले कर दिया था। राजेंद्र नगर पुलिस ने उसे गिरफ्तार करते हुए जेल भी भेज दिया था। 3 माह चरलपल्ली जेल में गुजारने के बाद 1 माह कबल वो जमानत पर रिहा हुआ और अपने माँ बाप के साथ पुराने शहर के बीबी बाजार इलाके में मुकीम था। कल उसने खुदकुशी कर ली।
ریاست آندھرا پردیش میں ایک لڑکی نے شادی سے بچنے کے لیے اپنے ہونے والے شوہر کا گلا کاٹ دیا اور خود ہی نوجوان کو ہاسپٹل منتقل کرنے کی کوشش کی۔ تاہم مقامی افراد نے شدید زخمی حالت میں نوجوان کو ہاسپٹل پہنچا دیا، جہاں نوجوان کو بروقت طبی امداد ملنے سے اس کی جان بچ گئی۔ انکاپلی ضلع گھاٹ روڈ کے رامو نائیڈو 28 سالہ اور رکتگتا گاؤں کی پشپا 22 سالہ کی حالیہ دنوں منگنی ہوئی تھی۔ شادی 20 مئی کو ہونے والی تھی۔ رامو نائیڈو جو حیدرآباد میں PhD کی تعلیم حاصل کر رہا ہے، 3 دن قبل اپنے آبائی گاؤں آیا تھا۔ پشپا نے رامو نائیڈو کو فون کر کے ملاقات کے لیے بلایا۔ یہ دونوں ایک مندر کے پاس ملاقات کی۔ اس موقع پر پشپا نے اپنے ہونے والے شوہر کو گفٹ دینے کا بہانہ بنا کر اس کی آنکھوں پر پٹی باندھ دی۔ جیسے ہی رامو نائیڈو نے اپنی آنکھیں بند کی، پشپا نے تیز دھاردار چاقو سے رامو نائیڈو کی گردن کاٹ دی، جس سے اس کے حلق تک چاقو پھر گئی اور خون بہہ گیا۔ پشپا نے چاقو سے حملے کے بعد روتے ہوئے بتایا کہ وہ اس شادی سے راضی نہیں ہے، اس لیے اس نے یہ حملہ کیا ہے۔ اس کے بعد پشپا نے خود خون میں لت پت رامو نائیڈو کو اپنی اسکوٹی پر ہاسپٹل منتقل کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ اسے اٹھا نہیں سکی۔ سڑک پر دونوں گر پڑے۔ مقامی افراد نے ان دونوں کو ہاسپٹل پہنچایا۔ اس نے مدد کرنے والوں اور ہاسپٹل کے عملے کو اسے سڑک حادثہ قرار دیا۔ تاہم پولیس نے اس واقعے پر لڑکی کے خلاف قتل کا مقدمہ درج کرتے ہوئے اسے حراست میں لے لیا ہے۔ دہلی پولیس قومی دارالحکومت کے جہانگیر پوری علاقے میں تشدد کے حالیہ واقعات کی تحقیقات کے تناظر میں ڈیجیٹل ثبوتوں پر توجہ مرکوز کر رہی ہے۔ دہلی پولیس کے ذرائع نے بتایا کہ جہانگیر پوری علاقے میں تشدد کے حالیہ واقعات کے قصورواروں کا سراغ لگانے کے لیے فون کی تفصیلات، CDR، وائرل ویڈیو کلپ، سوشل میڈیا اکاؤنٹس اور CCTV فوٹیج پر توجہ مرکوز کی گئی ہے۔ کیا 2 ہاتھوں سے محروم معذور شخص سنگباری کر سکتا ہے؟ اگر مدھیہ پردیش پولیس کی بات مان لی جائے تو یہ ممکن ہے۔ مدھیہ پردیش کی پولیس نے کھارگون میں تشدد کے سلسلے میں ایک ایسے شخص پر سنگباری کا مقدمہ درج کیا ہے جو دونوں ہاتھوں سے معذور ہے۔ اس شخص کی شناخت آصف کی حیثیت سے کی گئی ہے۔ اس کے دونوں ہاتھ نہیں ہیں، لیکن اس کے باوجود اس کے خلاف FIR درج کیا گیا ہے اور اس پر سنگباری کا الزام ہے۔ اتر پردیش کے دیوریا سڑک حادثے کی بڑی خبر سامنے آئی ہے۔ دراصل بولیرو اور UP روڈ ویج کی بس کے درمیان خطرناک ٹکر ہو گئی۔ اس سڑک حادثے میں 6 لوگوں کی موقع پر ہی موت ہو گئی، جبکہ 10 سے زائد افراد شدید طور پر زخمی ہیں۔ یہی نہیں، ایکسیڈنٹ کے بعد UP روڈ ویج بس اور بولیرو گاڑی پلٹ گئی ہیں، جس میں کئی لوگ پھنسے ہوئے ہیں۔ اس وقت زخمیوں کا علاج ضلع ہاسپٹل میں چل رہا ہے۔ وہیں DIG اور DM سمیت کئی افسر ہاسپٹل میں جائزہ لے رہے ہیں۔ سویڈن میں گزشتہ ہفتے قرآن مجید کے نسخے کو نظر آتش کر دینے کے واقعے کے بعد پھوٹ پڑنے والے تشدد میں کئی افراد زخمی ہیں اور سرکاری و خانگی املاک کو شدید نقصان پہنچایا گیا ہے۔ جمعرات سے پولیس اور مظاہرین کے درمیان نورکوپر اور لنکوپنگ شہر میں وقفے سے جھڑپوں کا سلسلہ جاری ہے، جس میں کئی گاڑیوں کو نظر آتش کر دیا گیا۔ پیر کو پولیس کے ایک بیان میں بتایا گیا ہے کہ جھڑپوں میں 26 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے، جن میں سے 8 نورکوپنگ اور 18 کو لنکوپنگ شہر سے گرفتار کیا گیا ہے۔ اتوار کو نورکوپنگ میں 3 افراد جب پولیس فائرنگ میں زخمی ہو گئے۔ اسی دوران سعودی عرب نے سویڈن میں دائیں بازو کے گروہوں کی جانب سے قرآن مجید کو نظر آتش کرنے کی شدید مذمت کی۔ ایک بیان جاری کرتے ہوئے سعودی عرب کی وزارت خارجہ نے کہا کہ اس نے اسکانڈینیوین ملک میں بعض انتہا پسندوں کی طرف سے قرآن مجید کی جان بوجھ کر بے حرمتی، اشتعال انگیزی اور مسلمانوں کے خلاف اشتعال انگیزی کی مذمت کی ہے۔ وزارت نے مزید کہا کہ سعودی عرب بات چیت، رواداری، بقائے باہمی کے اقدار کو پھیلانے، نفرت، انتہا پسندی اور تمام مذاہب اور مقدس مقامات کی توہین کو روکنے کے لیے مشترکہ کوششوں کی اہمیت پر زور دیتا ہے۔ کینیڈا کے شہر ٹورنٹو کی ایک مسجد میں فائرنگ کے نتیجے میں 5 نمازی زخمی ہو گئے۔ فائرنگ کا یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب مسجد میں تراویح کی نماز کی ادائیگی کے بعد مصلیان اپنے گھروں کو لوٹ رہے تھے۔ جیسے ہی مصلیوں کا گروپ مسجد سے باہر نکلا، عین اسی وقت مسجد کے سامنے پہلے سے منتظر نامعلوم افراد نے اندھا دھند فائرنگ کر دی، جس میں 5 نمازی زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو قریبی ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا، جن کی حالت خطرے سے باہر بتائی گئی ہے۔ اسی دوران ٹورنٹو پولیس ڈپارٹمنٹ کے ترجمان ڈیوڈ رائڈسک نے بتایا کہ کم از کم 6 گولیاں چلائی گئیں، لیکن یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ فائرنگ میں کتنے افراد ملوث تھے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ بہادر پورہ فلائی اوور کو بانی جامع نظامیہ حضرت فضیلت جنگ کے نام سے موسوم کرنے وزیر بلدی نظم و نسق تارک راما راؤ کا اعلان۔ تلنگانہ میں گرمی کی شدید لہر اور بارش کی بھی پیش قیاسی۔ مذہب کی سیاست کرنے والوں کو بخشا نہیں جائے گا، وزیر تارک راما راؤ کا انتباہ۔
اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔